बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मेथी की भजिया तकरीबन हर घर में ही शौक से खाई जाती है, लेकिन क्या आप इसमें छुपे हुए सेहत के मुफीद राज जानते हैं? अगर नहीं जानते तो आइए इसे तिब्बे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में जानते हैं। कासिम बिन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह से मरवी है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेथी से शिफा हासिल करो, जबकि इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह से मनकूल है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत अगर मेथी के फवाइद को समझ ले तो वो इसे सोने के हम वजन खरीदने से भी दरेग न करे। मेथी, जिसे अरबी जुबान में हलवा कहा जाता है, इसमें मादनी नमकियात, फौलाद, कैल्शियम और फास्फोरस वगैरह खासी मिकदार में पाए जाते हैं। मेथी का जोशांदा हलक की सूजश, वरम दुखन, सांस की घुटन के लिए अक्सीर है, नीज खांसी की शिद्दत को भी कम करती है, जबकि मैदे में अगर जलन हो तो फौरी राहत पहुंचाती है। इलावा अजीम मेथी बवासीर, फेफड़ों की सूजश, हड्डियों की कमजोरी, खून की कमी, जोड़ों के दर्द, ज़ियाबतीस और एसाबी थकावट दूर करने के लिए भी मुअस्सर है। मेथी पीस कर मोम के साथ मिलाकर इसका लेप किया जाए तो सीने का दर्द रफा हो जाता है। ज़ियाबतीस के इलाज में मेथी को बहुत मुफीद बताया जाता है कि शुगर के मर्द में मेथी दाना का इस्तेमाल जिस्म में शुगर की सतह को मतवाजन रखने और इंसुलिन की मज़ाहमत को कम करता है। माहिरीन सेहत का कहना है कि चंद रोज तक मेथी के बीजों को पीस कर रोजाना तकरीबन 20 ग्राम खाने से खून में शुगर की मिकदार कम हो जाती है। माहिर मुआलिज के मशवरे पर शुगर के तनासब से मेथी के बीजों का इस्तेमाल 100 ग्राम रोजाना तक भी किया जा सकता है। मेथी के बीज दाल की तरह या किसी भी सब्जी में मिलाकर पका कर भी इस्तेमाल हो सकते हैं। शुगर के मरीजों को मेथी के बीज इस्तेमाल करवाने का तरीका ये है कि मेथी के बीजों को पीस लें और सुबह दोपहर शाम 20-20 ग्राम सादा पानी से इस्तेमाल करें। शुगर ज्यादा हो तो 30-30 ग्राम और अगर कम हो तो 10-10 ग्राम भी सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल किए जा सकते हैं। माहिरीन का ये भी कहना है कि इसके इस्तेमाल के कोई मुदर असरात नहीं होते। हार्मोन्स की बेतरतीबी, एक चाय का चम्मच मेथी दाना 1 कप पानी में शामिल करके पीना हार्मोन्स की बेतरतीबी में मुफीद बताया जाता है। स्ट्रेस और परेशानी का इलाज, अगर मुसलसल जहनी दबाव हो तो इसके लिए मेथी दाना, लीमू का रस, शहद और तुलसी के चंद पत्ते, 1 दारचीनी का टुकड़ा 1 कप पानी में उबाल कर ठंडा करके पी लिया जाए। माहवारी के दर्द में कमी, 1 चुटकी मेथी दाना 1 गिलास नीम गर्म पानी के साथ पीना माहवारी के दर्द में मुफीद है। अयामे मखसूसा से 2 या 3 दिन पहले भी अगर इस नुस्खा पर अमल किया जाए तो पीरियड की वजह से होने वाली दूसरी परेशानियों से भी महफूज रहा जा सकता है। ब्लैक हेड के खात्मे के लिए 3 खाने के चम्मच मेथी दाना 2 कप पानी में इतना उबालें कि पानी आधा रह जाए। अब मेथी दाने का पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को ब्लैक हेड्स और खुले मसामों पर लगाते जाएं। इसे खुश्क होने दें, फिर चेहरे पर स्क्रब करके उतार लें। पहली मर्तबा के इस्तेमाल से ही वाज़ेह फर्क महसूस होगा और चंद रोज के इस्तेमाल से ब्लैक हेड खत्म हो जाएंगे। मेथी दाना के पानी को बालों की जड़ों में पूरी रात लगा रहने दें। सुबह नीम गर्म पानी से धो लें, इससे बालों की जड़ें मजबूत होती हैं और बाल घने और लंबे होते हैं। नई माओं के लिए मेथी दाना दूध पिलाने वाली माओं के लिए मुफीद है। इसके अलावा डिलीवरी के बाद होने वाली कमजोरी में भी मेथी दाने का इस्तेमाल मुफीद है। ये हड्डियों को मजबूत करता है। नज़ला और जुकाम के लिए, नज़ला, जुकाम, सीने की तकलीफ और बलगम बनने में इसका इस्तेमाल मुफीद है। सुबह शाम 2 चाय के चम्मच 1 कप पानी में जोश देकर शहद से मीठा करके पी लें। मुसलसल इस्तेमाल से पुराना नज़ला भी खत्म हो जाता है। मेथी की खुशबू ही इश्तिहा अंगेज होती
ہوتی ہے। جن کھانوں میں میتھی استعمال ہوتی ہے وہ نہ صرف خوش ذائقہ بلکہ صحت بخش بھی ہوتے ہیں۔ میتھی صحت کے ساتھ ساتھ حسن کی بھی ضامن ہے۔ ہمارے ہاں میتھی کا ساگ شوق سے کھایا جاتا ہے۔ کسور کی میتھی دیگر علاقوں کی میتھی کے مقابلے میں زیادہ خوشبودار ہوتی ہے۔ ماہرین کے مطابق میتھی میں قدرت نے لحمیات اور امونیاتی ترشوں کا تناسب اس خوبصورتی سے قائم کیا ہے کہ اپنی حیت کے لحاظ سے یہ دودھ کے قریب ترین ہے۔ اس میں فاسفورس کے علاوہ فولاد کی ایک ایسی نامیاتی قسم پائی جاتی ہے جو پیٹ کو خراب کیے بغیر فوراً ہی جذب ہو کر جسم سے خون کی کمی دور کرتی ہے۔ اس میں مختلف قسم کے الکلائیڈ ہوتے ہیں، ان میں سے ایک کئی فوائد کا حامل ٹریگولینی بھی ہے۔ امریکی تحقیق کے مطابق اپنے اجزاء اور حیت ترکیب کے لحاظ سے میتھی مچھلی کے تیل کا مکمل نمو بدل ہے۔ ایک اور تحقیق کار کا کہنا ہے کہ بعض اوقات اس کے اثرات مچھلی کے جگر کے تیل سے بھی بہتر ہوتے ہیں۔ میتھی کے بیج شوگر اور دل کے امراض میں مفید ہیں۔ میتھی کے بیجوں میں لعاب دار اجزاء آنتوں کی جلن، گیس اور پرانے پیچس اور معدے کے السر کے لیے مفید ہیں۔ میتھی دانے میں تیزی سے حل ہونے والا وولٹائل آئل تیل ہوتا ہے جو جسم کے لیے مفید ہے۔ یہ جسم کے خلیوں میں جذب ہو کر امراض کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرتا ہے۔ جوڑوں اور جلدی امراض میں مبتلا افراد کھانوں میں میتھی دانے کا سفوف استعمال کر کے کئی فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ حلق کی سوزش اور ورم اور دکھن کے لیے میتھی کا جوشاندہ مفید ہے۔ اسے پینے سے سانس کی گھٹن کم ہوتی ہے۔ یہ کھانسی کی شدت میں مفید ہے۔ میتھی کے جوشاندے سے سر دھونے سے سر کی خشکی کم ہو جاتی ہے۔ میتھی پیٹ کے کیڑے مارتی ہے، ہاضمے کو درست کرتی ہے اور بلغمی مزاج رکھنے والوں کے لیے مفید ہے۔ قبض کی صورت میں میتھی کے بیج کا سفوف گڑ میں ملا کر صبح اور شام 5 گرام کی مقدار میں کھایا جائے تو آنتوں کی کارکردگی بہتر ہوتی ہے اور قبض بھی دور ہو جاتی ہے، جبکہ جگر کو بھی تقویت ملتی ہے۔ چہرے پر کیل اور مہاسوں کو دور کرنے کے لیے 4 کپ پانی میں 4 کھانے کے چمچ میتھی دانہ شامل کر کے رات بھر کے لیے رکھ دیں۔ صبح اس پانی کو چھان کر 15 منٹ تک ابالنے کے بعد ٹھنڈا کر لیں۔ یہ پانی روزانہ دن میں 2 مرتبہ چہرے کی جلد پر لگانے سے کیل مہاسے دور ہو جاتے ہیں۔ میتھی افزائش حسن میں بھی مفید بتائی جاتی ہے۔ چہرے کے داغ دھبے دور کرنے کے لیے میتھی کے لعاب دار بیج پیس کر چہرے پر اس کا مساج کریں۔ میتھی کے بیجوں کو پانی میں پیس کر ہفتے میں 2 مرتبہ سر دھونے سے سر کے بال کالے ہو جاتے ہیں اور گرنا بھی بند ہو جاتے ہیں۔ 200 گرام میتھی کی پتیاں پیس کر ان کا لیپ ہفتے میں 1 مرتبہ سر پر 1 گھنٹہ لگانے سے خشکی بھی دور ہو جاتی ہے۔ یہ فنگس میں بھی مفید ہے۔ میتھی کی تازہ پتیوں کا لیپ روزانہ چہرے پر لگا کر کچھ دیر کے بعد چہرہ گرم پانی سے دھونے سے چہرے کی جھائیوں اور خشکی سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ میتھی کے استعمال سے آنکھوں کی پیلاہٹ دور ہوتی ہے۔ میتھی کے استعمال سے منہ کا کڑوا ذائقہ درست ہو جاتا ہے۔ میتھی کھانے سے رال بہنے جیسے مسئلے سے نجات ملتی ہے۔ میتھی بھوک کی کمی کو دور کرتی ہے۔ میتھی کھانے سے کھٹی ڈکاریں نہیں آتی۔ میتھی کھانے سے بدہضمی سے نجات ملتی ہے۔ میتھی خون کی کمی کو دور کرتی ہے۔ میتھی کھانے سے جلد خاص طور پر چہرہ پر رونق ہو جاتا ہے۔ میتھی کا استعمال جسم کے دردوں میں آرام پہنچاتا ہے۔ میتھی بلغم اور گلے کی خراش میں فائدہ مند ہے۔ میتھی کے استعمال سے پیشاب کھل کر آتا ہے۔ بند حیض میں اس کا جوشاندہ مفید ہوتا ہے۔ میتھی میں ایسے کیمیائی اجزاء موجود ہوتے ہیں جو کہ تحریک پیدا کرتے ہیں، لہذا سست اور کاہل حضرات کے لیے یہ بہت مفید ہے۔ میتھی دانہ بالوں کو مزید صحت مند اور لمبا کر سکتا ہے۔ تھوڑا سا میتھی دانہ ناریل کے تیل میں شامل کر کے بوتل میں ڈال کر ڈھکن مضبوطی سے بند کر دیں۔ اس بوتل کو 3 ہفتوں کے لیے ایسے مقام پر رکھ دیں جو کہ ٹھنڈا ہو لیکن وہاں پر سورج کی روشنی نہ پہنچ سکے۔ اس کے بعد یہ تیل سر کی چوٹی میں لگائیں۔ اس تیل کے استعمال سے بال خوبصورت اور صحت مند ہو جاتے ہیں۔ صحت بخش غذا کے ساتھ ساتھ میتھی دانے کا استعمال ہارٹ اٹیک کا خطرہ کافی حد تک کم کرتا ہے۔ میتھی کا استعمال خون کی رگوں میں نرمی بحال کرتا ہے اور ان کی قدرتی لچک واپس لاتا ہے۔ میتھی دانے کا تیل کینسر کے مریضوں کے لیے مفید ہے۔ یہ تیل ایسے اجزاء پر مشتمل ہوتا ہے جو کینسر کے خلیوں کے خلاف مزاحمت کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے کینسر کے مریضوں کو یہ تیل مفید بتایا
बताया जाता है। मेथी दाना जिस्म में मौजूद बड़े कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करने के लिए मुफीद है। जिगर हमारे जिस्म में पाए जाने वाले जहरीले मादों की सफाई का काम करता है। बहुत ज्यादा गैर सेहत बख्श ग़िज़ाओं के इस्तेमाल की वजह से जिगर के फेल पर दबाव आता है, जिसकी वजह से उसे शदीद मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। मेथी दाना जिगर को जहरीले मादों की सफाई के हवाले से मदद फराहम करता है। तहकीक से ये बात भी सामने आई है कि रोजाना मेथी दाना के इस्तेमाल से जिस्म में मौजूद चर्बी को कम किया जा सकता है। मेथी दाना 2 से 6 हफ्ते तक रोजाना 3 मरतबा तकरीबन 300 मिलीग्राम खाने से वजन में कमी हो सकती है। ये भूख को कम करता है। मेथी में कुदरती तौर पर एंटी एलर्जी खसूसियात पाई जाती हैं, लिहाजा ये नज़ला जुकाम, कसरत से छींके आना और डस्ट एलर्जी में मुब्तला लोगों के लिए मुफीद है। 1 चम्मच मेथी दाना लेकर आधा गिलास पानी में उबाल कर छान कर इसमें शक्कर या शहद मिलाकर सुबह निहार मुंह या फिर रात को सोने से पहले चंद रोज तक इस्तेमाल करना डस्ट एलर्जी में मुफीद बताया जाता है।